अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मौर्रिखीन लिखते हैं कि चूंकि शहर के कुर्ब जवार में मंजनीकों में इस्तेमाल होने वाले पत्थरों की कमी थी, इसलिए जब वो निशापुर से 3 मंजिल की दूरी पर था तो उसने अपने लश्कर को हुक्म दिया कि छकड़ों और गाड़ियों में ज्यादा से ज्यादा पत्थरों की मिकदार भर ली जाए। जब वो निशापुर के करीब पहुंचा तो हुक्म दिया कि 3000 तीरों के चरख शहर के चारों तरफ मुनासिब मुकाम पर नस्ब किए जाए। जब अहले शहर ने हलाकत और तबाही का ये तबाहकुन साजो सामान देखा तो उनके आसान खता हो गए। चुनाचे उन्होंने शहर के काजी रुकनुद्दीन को तोली खान के पास सुलह के लिए रवाना किया। तोली खान ने काजी रुकनुद्दीन के साथ जो वफ्द गया था उसकी गुजारिशात पर कोई तवज्जो न दी, बल्कि उल्टा उसने वफ्द को रोक दिया। इसके बाद तोली खान ने शहर पर हमलों की इब्तदा कर दी। 3 दिन तक घुमसान की जंग होती रही। आखिर 3 दिन बाद दोपहर के बाद कुछ मंगोलों ने कई मकामात पर खंदक को पाट लिया और फसील पर चढ़ने में कामयाब हो गए। निशापुर के शहरी ऐसा जबरदस्त मुकाबला कर रहे थे कि मंगोल बार बार पीछे हटने पर मजबूर हो जाते थे। यहाँ तक कि रात छा गई तो मंगोलों ने अंधेरे से फायदा उठाकर कई हजार लश्करी फसील से शहर में उतार लिए। सुबह को अहले शहर ने देखा तो हर तरफ मंगोल ही मंगोल नजर आते थे। हर चंद बचाव की कोई उम्मीद न रही थी, लेकिन अहले शहर उसी तरह जोशो खरोश से मुकाबले पर डटे हुए थे। लेकिन शहर के दरवाजे खोल दिए गए और मंगोल टिड्डी दल की तरह भूखे भेड़ियों की सूरत में बाशिंदगाने शहर पर टूट पड़े, जिससे जल्द ही लोगों की कुव्वत मुदाफियत जवाब दे गई। चुनाचे निशापुर का हाकिम, जो एक अजीब शख्स था और असल हाकिम के मर जाने के बाद उसने शहर का नज़्म नस्क संभाला था, जिसका नाम मुजीरुल मुल्क था, वो कहीं रूपोश हो गया। बाद में वो पकड़ा गया और कत्ल कर दिया गया। तोली खान को चंगेज खान की तरफ से खुसूसी हिदायत दी गई थी कि कंजार की मौत का बदला लेने में कोई कोताही न की जाए। तमाम अहले शहर को कत्ल कर दिया जाए और सारा शहर गिराकर चटियल मैदान बना दिया जाए। तोली ने चंगेज खान के हुक्म की लफ्ज ब लफ्ज तकमील की। इंसान तो एक तरफ रहे, कुत्ते और बिल्लियां भी मार दी गईं, और जब शहर के गिराने की नौबत आई तो मकानों के अलावा झोंपड़ियां भी गिरा दी गईं। कंजार की बीवी और चंगेज खान की बेटी इस कत्लेआम के मौके पर निशापुर में मौजूद थी। उसने अपनी आतिशे इंतकाम बुझाने के लिए बकौल मौर्रिखीन न सिर्फ कत्लेआम के भयानक मनाजिर से तस्कीन हासिल की, बल्कि सैकड़ों बेगुनाहों को अपने हाथों से कत्ल किया। जब ये जालिमाना कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी तो एक मंगोल सरदार को लश्कर का एक हिस्सा देकर हिदायत की गई कि वो वहीं ठहरा रहे, ताकि अगर बाद में कोई भूला भटका आदमी वहां आ निकले तो उसे भी ठिकाने लगाया जा सके। हस्बे मामूल निशापुर के तमाम दस्तकार और कारीगर तुर्किस्तान भेज दिए गए। अहले शहर की एक बड़ी तादाद तहखानों में छुप गई थी, इस ख्याल से कि जब मंगोलों का लश्कर कूच कर जाएगा तो बाहर आएंगे। लेकिन चूंकि शहर के तमाम मकान गिरा दिए गए थे, इसलिए तहखानों में पनाह लेने वाले लोग भी मकानों के नीचे दबकर मर गए थे। पेलगोश और कंजार को मौत के घाट उतारने बाद निजामुद्दीन और आरिज जुजनी अपने लश्कर के साथ एक महफूज जगह की तरफ निकल गए। वहां कयाम किए हुए 3 दिन हुए थे कि ताइचूत कबीले का एक कासिद उस जगह आया जहां उस वक्त निजामुद्दीन और आरिज जुजनी बैठे हुए थे। दोनों पहचान गए कि वो ताइचूत था। ये भी जान गए कि यकीनन इसे बरगा खान ने भेजा होगा। चुनाचे निजामुद्दीन ने उसे अपने करीब बिठाया, फिर उसे मुखातिब करके पूछा, मेरे भाई, तू हमारे भाई की तरफ से क्या पैगाम लेकर आया है? इस पर ताइचूत के कबीले का वो आदमी बोला और निजामुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, अमीर खोशान खान, मंगोलों का एक लश्कर जो आपके सालार निजामुद्दीन को पकड़ने के दर पर है और उसे गिरफ्तार करके चंगेज खान के सामने पेश करना चाहता है, यहाँ से 10-15 मील के फासले पर एक जगह कयाम किए हुए है। मैं उसी लश्कर से निकल के आया हूँ, इसलिए कि अब उस लश्कर की कमानदारी चंगेज खान ने अपने 2 सालारों जायसी और अल्क खान के सपुर्द की है। हमारा सरदार बरगा खान और ओलून भी उस लश्कर में शामिल हैं। मुझे मेरे सरदार बरगा खान ने इसलिए भेजा है कि बरगा खान चाहता है उस लश्कर पर आप हमलावर हों और उस लश्कर में जिस कदर मंगोल हैं उन्हें मौत के घाट उतार दें। बरगा खान ने मुझे ये भी हिदायत करके भेजा है कि मैं आपसे ये कहूँ कि मैदान जंग के अंदर जहाँ सुर्ख झंडा लहरा रहा होगा, उसके दाएं जानिब हमारा सरदार और उसके तहत काम करने वाले हमारे कबीले के लश्करी होंगे। ओलून जो बरगा खान की बहन बनी हुई है वो भी उन लोगों में शामिल होगी। चुनाचे बरगा खान का कहना है कि आप उस सुर्ख रंग के झंडे से बाएं जानिब जिस कदर मंगोल हैं उन पर हमला आवर होकर उनका काम तमाम करके रख दें। इस पर निजामुद्दीन ने कुछ सोचा, फिर आने वाले उस मखबिर को मुखातिब करके कहने लगा, बरगा खान की सोच ठीक है, वैसा ही करेंगे जैसा वो चाह रहा है। तुम यहाँ कयाम करो, कल हमारे साथ यहाँ से कूच करोगे और जहाँ उस लश्कर ने कयाम कर रखा है वहां तक हमें लेकर जाओगे।
اس کے ساتھ ہی نظام الدین کے کہنے پر اس کا ایک لشکری آنے والے قاصد کو اپنے ساتھ لے گیا تاکہ اس کے آرام کا اہتمام کیا جا سکے۔ آنے والے اس قاصد نے ایک شب وہاں بسر کی اور اگلے روز اس کے ساتھ نظام الدین اور عارض زوزنی نے وہاں سے کوچ کیا تاکہ منگولوں کے لشکر حملہ آور ہوں۔ اسی قاصد کی رہنمائی میں نظام الدین اور عارض زوزنی منگولوں کے اس لشکر کی طرف بڑھے جس میں برغا خان اور اولون بھی تھے۔ چنانچہ جب نظام الدین ان کے سامنے گیا تو منگول چوکنے ہو گئے۔ نظام الدین کے پاس آدھا لشکر تھا اور آدھا لشکر عارض زوزنی کی کمانداری میں تھا۔ چھوٹے سے لشکر کو اپنے سامنے دیکھ کر منگول خوش ہو گئے تھے۔ اتنی دیر تک نظام الدین حرکت میں آیا اور فطرت کو ذبح کر دینے والے کائنات کے ناظروں، ظلم کی اندھی موجوں کے سامنے صبر کی چٹان کی طرح جم جانے والے تقدیر کے عذابوں، درد کے الفاظ، گردش دوراں کے بھنور اور الاؤ کی جلتی تمازت کی طرح حملہ کر دیا۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے منگول بھی بپھر گئے، اس لیے کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ مسلمانوں کا جو لشکر ان سے ٹکرانے کے لیے آیا تھا وہ تھوڑی سی تعداد میں ہے اور وہ لمحوں کے اندر اس پر غلبہ پا لیں گے۔ چنانچہ منگول آگے بڑھے اور نظام الدین کے لشکر پر درد کے رابطوں کا کرب لیے، سیاہ بختی کے سایوں، خناس کے وسوسات لیے، خونی بگلوں، تلپٹ کر دینے والی ہولناک موت، اندیکھے اندیشوں اور اذیت ناک لمحوں کی طرح حملہ آور ہوئے۔ یہ ٹکراؤ تھوڑی ہی دیر ہوا ہوگا کہ منگولوں کے لشکر کے پہلو کی طرف سے عارض زوزنی بتخانہ تخیل کو ناسور بنا دینے والے انوکھے سحر، قضا کو بے زنجیر کرتے قیامت بدوش عناصر، صحرائے وقت کے سیلاب میں آگ تھوکتے آتش فشاں اور خون کا غسل دینے والی جان لیوا ہلاکت خیزیوں کی طرح حملہ آور ہوا۔ کچھ دیر تک ہولناک ٹکراؤ جاری رہا، یہاں تک کہ منگولوں نے خود محسوس کیا کہ ان پر انحطاط و زوال کے لمحات، دنیا بھر کی بدبختیاں، تباہی کے ان لکھے حروف اور بربادی کے بند صحیفے طاری ہونے لگے ہیں۔ چنانچہ منگول سالاروں نے ایک بار سخت حملہ کر کے مسلمان حملہ آوروں کو پسپا کرنے کا ارادہ کیا۔ چنانچہ اپنے انہی ارادوں کے تحت منگول موت کے ہولناک تلاطم، ہلچل مچاتے طوفانوں کے شباب کی طرح تیزی سے حملہ آور ہوئے، لیکن نظام الدین اور عارض زوزنی کی طرف سے بھی ویسے ہی رد عمل کا اظہار ہوا اور وہ پہلے کی نسبت زیادہ خوفناک انداز میں بپھرے بھوکے ساگر، برق کے شعلوں کی لپک اور غم کی طغیانیوں کی طرح منگولوں پر ٹوٹ پڑے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ برغا خان، اولون اور تائچوت قبیلے کے لشکر تو محفوظ رہے، جبکہ جائسی اور الق خان کے تحت کام کرنے والے منگول لشکر کی اکثریت کو انہوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے جائسی اور الق خان نے شکست قبول کر کے بھاگنے کا فیصلہ کیا۔ چنانچہ یہ فیصلہ ہونے کے بعد وہ اپنی جانیں بچا کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ برغا خان اور اولون بھی ان کے ساتھ بھاگ گئے تھے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ نیشا پور سے فراغت پانے کے بعد چنگیز خان کے حکم پر اس کے بیٹے تولائی خان نے ہرات کا رخ کیا۔ اس سے پہلے سوبدائی، جو اپنے لشکر کے ساتھ سلطان علاؤالدین کا تعاقب کر رہا تھا، یہاں سے گزرا تھا اور ہرات کے حاکم امین الملک نے نزاکت حالات کے پیش نظر اظہار اطاعت کر کے شہر کو تباہی سے بچا لیا تھا۔ چونکہ منگول سرداروں کے پاس ہرات کو برباد کرنے کی فرصت نہیں تھی، اس لیے انہوں نے شہر کو کوئی غزن نہ پہنچایا۔ چنانچہ جب نیشا پور فتح ہو چکا تو چنگیز خان نے تولائی کو ہدایت کی کہ وہ ہرات پر حملہ آور ہو اور اس ناپاک کارروائی کی تکمیل کرے جسے صوبدائی ادھورا چھوڑ کر خوارزم شاہ کے پیچھے لگ گیا ہے۔ ہرات صوبہ خراسان میں مرو اور نیشا پور کے بعد اہم مقام تھا۔ تولائی خان لشکر کے ساتھ شہر کے نواح میں ایک وسیع اور کھلے میدان میں آ کر اترا اور ایک قاصد کو اہل شہر کے پاس بھیجا کہ اگر وہ اپنی بھلائی چاہتے ہیں تو بجائے مقابلہ کرنے کے شہر کے دروازے کھول دیں۔ معززین شہر نے شہر کے حاکم امین الملک کو معزول کر کے اس کی جگہ شمس الدین محمد کو شہر کا نظم و نسق سپرد کر دیا تھا اور منگولوں کے مقابلے میں ہر قسم کی تیاری کر رکھی تھی۔ جب منگولوں کا قاصد نئے حاکم کی خدمت میں حاضر ہوا اور تولی کا پیغام حاکم کو پہنچایا تو اس نے سن کر کہا، خدا اس دن کو غارت کرے جس دن میں اور اہل شہر وحشیوں کی اطاعت کا جوا اپنے گردنوں میں ڈالیں گے۔ اس کے بعد اس نے حکم دیا قاصد کو قتل کر دیا جائے۔ جب تولی خان کو اپنے قاصد کے حشر کا علم ہوا، اس نے حکم دیا کہ شہر کا محاصرہ کر کے اسے جلد از جلد فتح کرنے کی کوشش کی جائے۔ لڑائی چھڑ گئی۔ شہر کا حاکم شمس الدین محمد ایسی بہادری سے لڑا کہ 7 دن میں اس نے منگولوں کے 1700 آدمیوں کو، جن میں بعض بڑے بڑے سردار بھی شامل تھے، قتل کر دیا۔ 8ویں دن پھر وہ خم ٹھونک کر سامنے آ گیا اور ایسی دلیری سے مقابلہ کیا کہ تولی اش اش کر اٹھا۔ آخر تیر کی ایک کاری ضرب سے میدان جنگ میں ہرات کا حاکم شہید ہو گیا۔
چنانچہ اس کی شہادت کے بعد اہل شہر میں اختلاف پیدا ہو گیا۔ لشکر اور عام لوگ لڑائی کو جاری رکھنا چاہتے تھے کیونکہ انہوں نے منگولوں کو دبا رکھا تھا، لیکن علماء اور امراء کا طبقہ مصالحت پر اصرار کر رہا تھا۔ خود تولی بھی یہی چاہتا تھا کہ اگر کسی طرح مزید خونریزی روک دی جائے تو یقیناً بہتر ہوگا۔ آخر لڑائی کے 9ویں دن وہ گھوڑے پر سوار ہو کر فصیل شہر کے قریب خندق کے بیرونی کنارے آن کھڑا ہوا اور اہل شہر سے جو فصیل پر کھڑے تھے یوں مخاطب ہوا: اہل ہرات، کان کھول کر سن لو، میں تولی خان ہوں، چنگیز خان کا بیٹا۔ اگر تمہیں اپنے اہل و عیال، عزیز و اقارب کی جانیں عزیز ہیں تو مقابلے کا خیال ترک کر دو اور ہر سال جو رقم تم بطور ٹیکس حکومت کو ادا کرتے ہو اس کا نصف پیشگی ادا کر دو۔ ہر چند اہل ہرات نے 7-8 دن تک منگولوں کا زبردست مقابلہ کیا تھا۔ منگول ایسے لوگوں کو معاف نہیں کیا کرتے تھے، لیکن تولی ہرات کے محل وقوع سے بڑا متاثر ہوا تھا اور دل سے چاہتا تھا کہ اگر اہل شہر اظہار اطاعت پر آمادہ ہو جائیں تو انہیں معاف کر دیا جائے۔ اہل شہر نے بھی محسوس کیا تھا کہ تولی خان کسی حد تک مخلص ہے۔ لوگوں کو یہ بھی معلوم تھا کہ منگولوں سے لڑنا دیوار سے سر پھوڑنا ہے۔ چنانچہ اہل شہر نے صلاح مشورہ کرنے کے بعد فیصلہ کیا کہ قاضی شہر عزیز الدین ایک وفد لے کر تولی کی خدمت میں حاضر ہو کر مصالحت کی شرائط طے کرائیں۔ قاضی عزیز الدین نے اراکین وفد کے علاوہ 100 ملازم ساتھ لیے اور ہر ملازم کے سر پر 9 تھان ریشمی کپڑے کے تھے۔ چنانچہ جب یہ لوگ لدے لدائے تولی کے پاس پہنچے کہ افسوس کے اس اثنا میں تولی اپنا ارادہ بدل لیا تھا۔ جو ہی یہ لوگ پیش ہوئے اس نے حکم دیا کہ وفد کے اراکین کو قتل کر دیا جائے۔ جب ادھر سے فراغت ہوئی تو شہر میں قتل عام کا حکم دے دیا۔ جب کم و بیش 10,000 آدمی مارے جا چکے تو حکم واپس لے لیا اور عام معافی کا اعلان کر دیا۔ بعد ازاں امیر ابو بکر کو ہرات کا حاکم مقرر کیا اور ایک منگول منگا تائی کو کوتوال مقرر کر کے خود اپنے لشکر کے ساتھ چنگیز خان کی کمک کو روانہ ہو گیا۔ چنگیز خان فتوحات میں بری طرح مصروف تھا۔ دوسری طرف سلطان علاء الدین منگولوں کے ڈر سے ایک شہر سے دوسرے شہر کو، ایک مقام سے دوسرے مقام کو کسی مناسب پناہ گاہ کی تلاش میں بھاگتا پھر رہا تھا۔ اسی گھبراہٹ میں ایک دن اس نے جنگی کونسل کا اجلاس طلب کر کے دریافت کیا کہ ان حالات میں کیا کرنا چاہیے۔ چنانچہ اس کے امراء اور لشکر کے سرداروں نے اتفاق کیا کہ چونکہ سارے علاقوں کی حالت مایوس کن ہو چکی ہے اور دشمن کم و بیش سارے علاقے پر قابض ہو گیا ہے، اس لیے مناسب یہ ہوگا کہ دریائے جیہوں کے جنوبی کنارے کے ساتھ مورچے سنبھال لیں اور اسے دریا عبور کرنے کا موقع نہ دیں۔ نیز مزید اتنی فوج بھرتی کر لی جائے کہ دشمن کو ادھر رخ کرنے کی ہمت نہ ہو۔ جلال الدین بھی سلطان کے ہم رکاب تھا۔ اس نے بھی سرداران لشکر کی رائے سے اتفاق کیا اور سلطان سے درخواست کی کہ اس محاذ پر دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ اگر ایک دفعہ ہمارے پاؤں جم گئے تو کچھ عرصے تک ہم اپنے کھوئے ہوئے علاقے واپس لینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر سلطان بذات خود یہ زحمت برداشت نہ کر سکیں تو خود اندرون ملک مزید فوجی بھرتی کے لیے تشریف لے جائیں اور لشکر کی کمانداری میرے سپرد کر دیں، میں جانوں اور منگول جانیں۔ لیکن سلطان نے کسی مشورے کو درخور اعتنا نہ جانا، نہ خود مقابلہ کرنا چاہا اور نہ کسی کو ایسا کرنے کی اجازت دی۔ آخر بڑے پس و پیش کے بعد اس نے ہندوستان جانے اور وہاں قسمت آزمانے کا فیصلہ کیا۔ ابھی بمشکل بلخ کے مقام پر پہنچا تھا کہ وطن کی محبت نے آگے نہ جانے دیا۔ اس موقع پر سلطان کے بیٹے رکن الدین کی طرف سے ایک سالار امیر عماد الملک ساوجی نے سلطان کے خدمت حاضر ہونا چاہا۔ سلطان نے جب اسے بلایا تو وہ کہنے لگا، مجھے آپ کے بیٹے رکن الدین نے اس مقصد کے لیے آپ کی خدمت میں روانہ کیا ہے کہ جہاں پناہ عراق تشریف لے آئیں، لیکن سلطان نے وہاں جانے سے انکار کر دیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ اس موقع پر جلال الدین نے پھر سر توڑ کوشش کی کہ سلطان عراق کا ارادہ ترک کر کے منگولوں کے مقابلے کے منصوبے کو شرف قبولیت بخشے، لیکن سلطان پر ان باتوں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ اسے درباری نجومیوں نے کہہ دیا تھا کہ جب تک سلطان کے اقبال کا ستارہ زوال میں ہے اسے منگولوں کے مقابلے سے درگزر کرنا چاہیے۔ سوئے اتفاق سے یہ خیال کچھ ایسی شدت سے سلطان کے دماغ میں جانگزین ہو گیا تھا کہ نہ خود لڑنے پر آمادہ ہوتا تھا نہ کسی کو لڑنے کی اجازت دیتا تھا۔ امراء اور سالار عجیب سی بے بسی کے عالم میں سلطان کے ساتھ بھاگے پھرتے تھے اور دم نہیں مار سکتے تھے۔ سلطان دریائے آمو کے کنارے پر پڑاؤ ڈالے پڑا تھا کہ شاہی افواج کے وقائع نویسوں نے بخارا اور دوسرے شہروں کے فتح ہونے کی افسوسناک خبر سلطان کو پہنچا دی۔ سلطان کے لشکر میں ترک لشکریوں کی کافی تعداد تھی۔ چونکہ یہ لوگ بڑے منچلے اور بہادر تھے، انہیں سلطان کی بزدلی ایک آنکھ نہ بھاتی تھی، بلکہ وہ اسے اپنی قومی روایت کی تردید اور رسوائی خیال کرتے تھے۔ آخر ایک رات انہوں نے مشورہ کیا کہ کیوں نہ سلطان کو ٹھکانے لگا دیا جائے تاکہ اس جگ ہنسائی سے چھٹکارا ہو۔ ہر چند ترک لشکریوں نے اس منصوبے کی کامیابی کے لیے پورے رات سے کام لیا، لیکن سلطان کی خفیہ تنظیم بھی کم محتاط نہیں تھی۔
चुनाचे उनके कानों में भिनक पड़ ही गई और बर वक्त इत्तला मिल जाने से सुल्तान की जान बच गई। ऐन उस वक्त थोड़ी देर बेशतर जब तुर्क सिपाहियों ने सुल्तान के खेमे पर हमला करके उसका काम तमाम कर देना चाहा, तो सुल्तान निहायत खामोशी से अपने खेमे को छोड़कर दूसरे खेमे में मुंतकिल हो गया था। वक्त मुकर्ररा पर तुर्क लश्करियों ने सुल्तान के खेमे पर तीरों की बारिश शुरू कर दी। कुछ देर बाद जब उन्हें यकीन हो गया कि सुल्तान यकीनन मर चुका है, तो अपने अपने खेमों को वापस चले गए। दूसरी सुबह को जब सुल्तान ने अपने खेमे की हालत देखी तो बहुत ज्यादा घबरा गया और तमाम लश्कर से बदन हो गया। इसके अलावा बदगुमानी की एक वजह ये भी थी कि बदरुद्दीन साबिक हाकिम तिब्रिस्तान ने चंगेज खान के पास जाकर चंगेज खान को सुल्तान अलाउद्दीन पर हमलावर होने की तरगीब दी थी। ये बदरुद्दीन उसी कबीले से ताल्लुक रखता था जिस कबीले से सुल्तान ख्वारिज़्म शाह की माँ का ताल्लुक था। सुल्तान की वालिदा तरकान खातून बड़ी जिद्दी और हठ धर्म औरत थी। अपने शौहर और अलाउद्दीन के बाप सुल्तान तकिश के जमाने में बारहा ऐसा हुआ था कि जब भी सुल्तान और मलका का उमूर सल्तनत में इख्तलाफ होता तो कामयाबी का सेहरा हमेशा मलिका के सर बनता था। सुल्तान को अपनी वालिदा की इस हठ धर्मी का इल्म था और वो उसे नापसंद करता था। चुनाचे जब सुल्तान अलाउद्दीन तख्त नशीन हुआ तो मलिका ने हस्बे साबिक हर छोटी मोटी बात में दखल अंदाजी शुरू कर दी, लेकिन चूंकि सुल्तान अपने वालिद की बेबसी का चश्मदीद गवाह था, इसलिए वो मलिका की दखल अंदाजी का सख्ती से मुकाबला करता और कामयाब रहता। इस वजह से सुल्तान के ताल्लुकात वालिदा से कशीदा रहते थे। तरकान खातून का कबीला सुल्तानी दरबार में बड़ा बाअसर था और सुल्तान उनसे दबता था। बदरुद्दीन जो चंगेज खान के पास गया था उसे तरगीब दी कि सुल्तान पर हमला आवर हो। वो इस नाचाकी से वाकिफ था, नीज उसे उन उमरा का भी सही अंदाजा था कि अगर तरकान कबीले के सरदारान लश्कर और सुल्तान के दरमियान किसी वजह से बदएतमादी की फजा पैदा कर दी जाए तो सुल्तान की हालत और भी पतली हो जाएगी और वो मंगोलों के मुकाबले में आने की जुर्रत ही नहीं कर सकेगा। चुनाचे इसी बिना पर वो चंगेज खान के पास गया और उसे सुल्तान पर हमलावर होने की तरगीब दी। सुल्तान अलाउद्दीन को अपनी माँ के कबीले की तरफ से खतरात और खदशात लाहिक थे। इसी बिना पर वो जगह जगह सरगर्दा रहता था। इसके साथ 2 लाख का एक लश्कर था, उसे भी अपने साथ जलील ख्वार कर रहा था। सुल्तान अलाउद्दीन पहले ही बड़ा परेशान था, लेकिन अनगिनत शहरों के फतह होने के बाद वो ज्यादा परेशान रहने लगा। आखिर जब इज़्तिराब हद से गुजर गया तो उसने एक तरह से चुप साध ली। उमरा, वज़रा और सालार जिस कदर मुतालबा करते थे कि चंगेज खान के सामने खम ठोंक कराएं, उससे मुकाबला करें, सुल्तान उतना ही उल्टा असर लेता। आखिर सबने मिलकर तजवीज पेश की कि दरबदर फिरने से सिपा अब तंग आ चुकी है, इसलिए बेहतर होगा कि कलात के किले में जाकर पनाह ली जाए। ये किला मजबूती और वसत में अपना सानी नहीं रखता था और कज़वीन शहर के पास वेलम की पहाड़ियों में वाक़ था। कहते हैं कि किला की दीवार की हुदूद 7 मील के लगभग थी। बादल नाखास्ता सुल्तान उधर को रवाना हुआ था कि किले का मुआयना करके दिफा के जरूरी इंतजामात कर सके। वहां पहुंचकर जब किले को इधर उधर से देखा तो इसे गैर तसल्ली बख्श पाकर दोबारा निशापुर का रुख किया। इसी दौरान उसे इत्तला मौसूल हुई कि 30,000 मंगोलों का एक लश्कर दरियाए आमू को उबूर करके उसके ताक़ुब में चला आ रहा है। ये खबर सुनकर ख्वारिज़्म शाह बदहवास होकर वहां से निकलकर रै शहर पहुंचा और वहां से कज़वीन के किले में जो हमदान और इस्फहान के दरमियान वाक़ था जा छुपा। इस मौके पर सुल्तान का बेटा रुकनुद्दीन 30,000 इराकी सिपाही लिए सुल्तान की मदद को पहुंच गया। उसे और हाकिम हजार अस्ब को, जो मंगोलों के डर से भागकर सुल्तान के साथ आन मिला था, बुलाकर आइंदा के लिए लाए अमल के बारे में मशवरा तलब किया। उन्होंने तजवीज किया कि अगर शेरान को के किले में महसूर होकर मंगोलों का मुकाबला किया जाए तो कामयाबी की तवक्को की जा सकती है। लेकिन जब सुल्तान ने उस किले का मुआयना किया तो उसे भी गैर तसल्ली बख्श पाया। मुर्रिख ताजुद्दीन उमर बस्तामी रिवायत करता है कि सुल्तान ने इस मौके पर लोहे के 10 मजबूत संदूक जो बेशकीमत जवाहरात से भरे हुए थे हिफाजत के लिए उसके सपुर्द किए। वो ये सुल्तानी अमानत लेकर अर्दबान के किले में, जो रै शहर के नवाह में वाक़ था और बहुत महफूज शुमार होता था, जा छुपा और उस वक्त तक वहां पड़ा रहा जब तक चंगेज खान ने सुल्तान की वफात के बाद उस किले पर हमला करके इन खजानों को अपने कब्जे में ना ले लिया। इसके बाद ख्वारिज़्म शाह दौलताबाद के मुकाम पर 20,000 लश्कर के साथ पड़ाव किए हुए था कि बेखबरी में मंगोलों ने उस पर हमला कर दिया। सुल्तान ऐसा हवास बाख्ता हुआ कि बमुश्किल चंद वफादारों के साथ जान बचाकर भागने में कामयाब हो सका। अब फिर उसके जानिसारों ने तजवीज किया कि सुल्तान को जंकना के किले में, जो पारस और दर के दरमियान वाक़ था, महसूर होकर दुश्मन का मुकाबला करना चाहिए। लेकिन सुल्तान ने इस तजवीज को भी मुस्तरद कर दिया। अब हालत ये थी कि सुल्तान का उठना बैठना, चलना फिरना, आना जाना, गरज के हर हरकत बेमकसद थी।
चुनाचे इसी बेमकसदी में वो कारून नाम के किले को, जो तबरिस्तान और रे शहर के दरमियान वाक़ था, जा रहा था कि मंगोल सिपाह के एक लश्कर से मुठभेड़ हो गई। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा। अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।